ଆଜି ଆମେ ଶିଖିବା ସୁଧ ବିଷୟରେ ଏପରି କେତେକ ପରିସ୍ଥିତି ଥାଏ ଯେତେବେଳେ ଆମ ପାଖରେ ଯେତିକି ଟଙ୍କା ରହିଥାଏ ଆମକୁ ତାହାଠାରୁ ଅଧିକ ଟଙ୍କା ଦରକାର ପଡ଼ିଥାଏ ଯେପରି କୌଣସି ବ୍ୟବସାୟୀ ନୂଆ ବ୍ୟବସାୟ ଆରମ୍ଭ କରିବା ପାଇଁ ଦୋକାନୀ ନୂଆ ଜିନିଷ କିଣିବା ପାଇଁ କୃଷକ ନୂଆ ବିହନ ଏବଂ କୃଷି ଉପକରଣ କିଣିବା ପାଇଁ ତାଙ୍କ ପାଖରେ ଯଥେଷ୍ଟ ଟଙ୍କା ନଥାଏ परि स्थिति ब्याङ्क डाकघर परिसंस्था कणुसी व्यक्तिको ठुलो ऋण नै ऋण नै बासि आम मूलधन बा प्रिन्सिपल टा उद्धार दबा व्यक्ति लेन्डर ए उद्धार नै व्यक्ति बार कि सर्तले एकमत हुँदै जपरिक फेर समय मूलधन सहित कि अतिरिक्त राशि फेरैवा हे इत्यादि एही अतिरिक्त राशि आमे सुध बा इन्ट्रेस्ट गरिध सबुबे निर्धारित समयपू मूलधनर शतकडा रूपले दिएर कि मूलधनर वार्षिक बार प्रतिशत र अर्थ प्रत्येक शै टङ्का उप गोटे वर्षपारा सुध हे मूलधन एधकु मिसि फेर मोट राशि मिश्रधन बा अमाउन्ट कुरा आमे जो ब्याङ्के टा जमाउ सतेबे ब्याङ्क मध्य सुध समय जय सुध हार निर्भर गरिए आमे सुध कथा के दुई प्रकार र गोट सरल सुध बा सिम्पल इंटरेस्ट एवं चक्रवर्ती सुध बा कंपाउंड इंटरेस्ट पूर्व श्रेणी आमे सरध विषयमा बुझि चाल एउटा पोिथ आलोकपात धरिन आमे ब्याङ्क्रु हजार टा दुई वर्ष पा वार्षिक दस प्रतिशत हिसाबले धार नलु चालतु यही स्थितिले सरल सुधर परिमाण केतेहो निर्णय एठार सुधार वार्षिक दस प्रतिशत अर्थात् शेट टापर एक वर्षप सुध दस टङ्का परि भावे एक टा उपर्षप सु सुध दस टा विभक्त शे टा हे यीरि भावे हजार टा उप एक वर्षप सुध दसटा विभक्त शै गुणन गुणन हजार समान शेट टकाब जु एक वर्षप सरल सुध शेट टाइच तेणु दुई वर्षप सुध दुई गुणन एक सह समान दुईशाल सुध आमक आई समान पी गुणन आर गुणन ति विभक्त शे सूत्रहरू आई हे सरल सुध पि हेर्धन आर्थी एवं हर एउटा समय यहीपरि भाव समान हजार टा गुणन दस विभक्त शे गुण दुई समान दुईश टा भावना व्यवसायी फेरास्तो मिश्र धन ए मूलधन युक्त सुध समान हजारेक्त दुईश समान बारश टङ्क तेबे आज अनि सुध विषय सिक्वर्ती भिडियो आमे सिक् चक्रवर्ती सुध विषय